बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िर से बात से मैं एक नाज़िन, जब बहुत से साथी ये सवाल करते हैं कि क्या पाकिस्तान सुधर पाएगा या पाकिस्तान ठीक होगा, तो उसके जवाब में एक ही बात आती है कि अगर कोई एक इदारा या किसी एक साइड पे पाकिस्तान के अंदर प्रॉब्लम हो तो फिर ये कहा जा सकता है कि पाकिस्तान बेहतरी या तरक्की की राह पे चल सकता है। अगर हम ये कहें कि ब्यूरोक्रेसी अपनी जगह पे सही काम कर रही है, अदलिया अपनी जगह पे ठीक है, पाकिस्तान की जो हुकूमत है या पार्लियामेंट है वो भी सही है, सियासतदान भी मुखलिस है अपने मुल्क के साथ, लेकिन यहाँ का जो प्रॉब्लम है वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट शायद के मुल्क को या इदारों को चलने नहीं देती। तो फिर हम ये कह सकते हैं कि चलें, ये मुमकिन है कि पाकिस्तान के अंदर सिर्फ एक इदारे को काबू करके या उसे मैनेज करके तो इसे बेहतरी की तरफ लाया जा सकता है। लेकिन जब हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक पत्थर उठाओ तो उसके नीचे से 1000 मीर जाफर और मीर सादक सामने आते हैं। पाकिस्तान के अंदर न सिर्फ करप्शन का मसला है, यहाँ सबसे ज़्यादा झूठ बोला जाता है, मेरिट की खिलाफ वर्जी होती है, 2 नंबरी होती है, और कानून और आइन का तो इस मुल्क के अंदर रत्ती बराबर भी जिसे कहते हैं कि वो यहाँ पर नाफिज नहीं है। जिसकी लाठी उसकी भैंस है। चंद लोगों को अपनी मुफाद के लिए ख़रीदा जाता है, फिर उनको इस्तेमाल करके अपनी मर्ज़ी से सब फैसले करवाए जाते हैं। एक एसपी डीएसपी से लेकर डीसी और एसएचओ या आईजी से लेकर चपरासी तक हर शख्स को इस मुल्क के अंदर इस तरह से मैनेज किया जाता है कि उनके जो इख्तियारात हैं या उनकी जो जिम्मेदारियां हैं उनको ख़त्म करके फिर उन्हें अपनी मर्ज़ी से चलाया जाता है। अब ये देखें कि इस मुल्क के अंदर क्या अलमिया है कि किसी भी ज़िले के अंदर, किसी भी तहसील के अंदर या किसी भी सूबे के अंदर जो अफिसर दयानतदार होगा, जो डीसी, एसी, एसपी, एसएचओ, आईजी अच्छा होगा, या उसे आप कह सकते हैं कि पब्लिक फ्रेंडली होगा, वो हक और सच की बात करता होगा, वो रिश्वत और मनशियात की रोकथाम में सबसे ज़्यादा काम करता होगा, उस इलाके, उस ज़िले, उस जगह के डीसी, एसी, एसपी या इस तरह के जितने भी इंतज़ामिया के हवाले से जो अफसरान हैं, उनको आप देखते होंगे कि चंद महीने भी नहीं रहने दिया जाता बल्कि उनको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। अब ये ट्रांसफ़र क्यों किया जाता है और ये ट्रांसफ़र कौन करता है? जाहिर सी बात है कि रियासत के वो ताकतवर हलके करते हैं जो इस करप्शन के अंदर लिथड़े हुए हैं, जो झूठ बोलते हैं और जिनका ताल्लुक किसी खित्ते, इलाके, मुल्क से की तरक्की से नहीं है। उनका ताल्लुक सिर्फ ये है कि वो कितना ज़्यादा माल बना सकते हैं, अपनी ज़ाती प्रॉपर्टी बना सकते हैं और अपने ख़ानदान और अपने बच्चों के हवाले से उनके जितने भी मुस्तकबिल में आने वाले जो प्रोग्राम हैं वो सारे के सारे अभी से तरतीब देते हैं। जब हम इस चीज़ को सामने रखते हैं तो फिर ये कहना बहुत मुश्किल है कि चाहे वो इमरान खान हो या कोई और भी अगर आ जाए तो वो इस मुल्क को इसलिए आसानी से नहीं सुधार सकता कि यहाँ पर हर तरफ 2 नंबरी है, हर तरफ झूठ है, फ्रॉड है, बददियानती है, बेईमानी है और करप्शन के अंबार हैं। करप्शन सिर्फ पैसों के हवाले से नहीं है बल्कि माफिया ही माफिया है, और ये माफिया इस हद तक है कि जिसमें आप ये कह सकते हैं कि अगर कोई बिजनेसमैन है तो वो इसलिए एनओसी नहीं लेता कि उसने कारोबार शुरू करना है, बल्कि वो एनओसी सिर्फ इसलिए लेता है कि मैंने इस बिज़नेस के अंदर 2 नंबर माल बनाना है, इस बिज़नेस के अंदर मैंने मौत ही मौत बेचनी है, इसके लिए मुझे एनओसी चाहिए। और रियासत फिर उसे एनओसी इस शर्त पे देती है कि ठीक है, हम तुम्हें इजाज़त देते हैं कि तुम बिज़नेस करो, लेकिन इसके बदले में इतना हिस्सा हमें मिलना चाहिए। यहाँ पर जो सियासतदान है उसे सियासत करने के लिए भी एनओसी चाहिए, जो सहाफ़ी है उसे सहाफ़त करने के लिए एनओसी चाहिए, इस यहाँ पर जो
عام ڈاکٹر ہے, وکیل ہے, یا کوئی ایسا شخص ہے, سوشل ورکر ہے, انہیں بھی اپنے کام کرنے کے لیے کہیں نہ کہیں سے این او سی چاہیے ہوتا ہے. اور وہ این او سی کا مطلب یہ ہے کہ تو نے ہمارے مفاد کی بات کرنی ہے, تو نے ہمارے مفاد کے لیے کام کرنا ہے, چاہے اس میں کچھ حصہ, کچھ 1%, 10, 20, 30% آپ پبلک کے حوالے سے بھی بات کر دو, اور ایک آدھ بیچ میں ہمیں برا بھلا بھی کہہ دو. جس ملک کا چپا چپا بے ایمانی کے سے بھرا ہوا ہو, جس ملک کا ایک ایک انچ بدنامی اور بے ایمانی, اور اسے ایسے لفظ نہیں ہیں کہ آپ کہہ سکتے کہ اس کے اندر انسانی حقوق کی کوئی کسی قسم کی کوئی ایسی لائن نہیں ہے جس پہ عمل کیا جائے, تو اس ملک کو پھر یہ کہنا کہ وہ سدھرے گا بہت مشکل ہے. اس وقت پاکستان اصل میں پچھلے 70 سے, یا خاص کر کے جس اس گڑھے میں پھنسا ہوا ہے, اس گڑھے میں پھنسے ہوئے سے 50 سال ہو گئے ہیں. اور اس 50 سال کے دوران اس ملک کے اندر اتنے وہ بچے پیدا ہوئے, کرپشن نے اتنے بچے دیے, دو نمبری جھوٹ فراڈ اور مفاد نے اتنے بچے دیے کہ اب ان کی تعداد تو ہے تھوڑی, لیکن وہ 25 کروڑ بے گناہ معصوم اور ان لوگوں کے اوپر باری ہیں جن کی ذمہ داریوں کے لیے وہ حلف اٹھاتے ہیں, جن کے لیے وہ بات کرتے ہیں. اس ملک کا دوسرا المیہ یہ ہے کہ یہاں پر جو شخص یہ کوشش کرے کہ سارے مل کر کسی ایک اچھے راستے کی طرف چلیں, تو اسے سے سازش کر کے, اسے ملک دشمن قرار دے کر, اسے غدار کہہ کر, اسے امن خراب کرنے کا نام دے کر, بہت اگر نہ ہوا تو اسے انڈیا کا یا راہ کا ایجنٹ کہہ کر یا یہودی ایجنٹ کہہ کر پھر اس کے لیے رستہ تنگ کر دیا جاتا ہے, اور اسے راستے سے ہٹانے کے لیے جتنی ممکن کوشش ہوتی ہے وہ کی جاتی ہے. تو اس صورت میں صرف ایک ہی راستہ بچتا ہے اس ملک کو بہتری کے لیے. ملک کی بہتری کا میرا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ یہاں پر دودھ اور شہد کی نہریں بہی جائیں. بہتری کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر بے روزگاری ختم ہو, عام آدمی کو انصاف ملے, پڑھے لکھوں کو ان کی صلاحیت کے مطابق انہیں روزگار ملے, اور اس ملک کے اندر سرمایہ آئے, انڈسٹریاں لگیں, اور بیرونی ملک سے جو سرمایہ دار ہیں وہ یہاں پر انویسٹ کرنے کے لیے دلچسپی رکھتے ہوں. یہ تب بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں پر دیانتداری ہو, یہاں پر کک بیک نہ لیا جائے, یہاں پر اپنے مفاد کے لیے کام نہ کیا جائے, بلکہ ملک, عوام اور اس خطے کی ترقی کے لیے کام کیا جائے, تب جا کر یہ ہو سکتا ہے. لیکن پچھلے 50 سالوں کی جو ایکسرسائز ہمارے سامنے ہے, جو عمران خان نے پردہ چاک کیا, اس پردے کے پیچھے سے جو گند اب سامنے آیا, اسے دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ شاید آنے والی کئی صدیاں لگ جائیں جو اس ملک کے اندر بہتری آئے, اور پھر وہ صدیوں میں جا کر یہ ملک آگے ترقی کر سکتا ہے. آگے چل کر انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بات کروں گا کہ یہ ملک ایسا نہیں ہے کہ اسے بنے ہوئے کوئی 70 سال ہوئے یا 50 سال سے خراب ہے. یہ صدیوں سے تہذیب یافتہ خطہ ہے, اس کے اندر کئی ہزار سال کی تاریخ ملتی ہے حکومت کی. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس جو خطہ الگ ہوا پاکستان کے نام سے, اس کو شاید کہ اس وقت بنانے والوں نے بنا کر پھر ایک دم سے ایسے وڈیرے یا بدماش یا مافیا کے حوالے کر دیا. اس مافیا کے منہ پر اس ملک کا جو چسکا تھا, جو اس ملک کے اندر جو خوبیاں تھی, جو اس وسائل تھے, وہ سارا انہوں نے اپنے قبضے میں لے کر پھر عوام کو بھیڑ بکریاں بنایا, اور آج تک ہانکتے جا رہے ہیں. لیکن اب کچھ بھیڑ بکریاں ایسی بھی ہیں جو اس ریوڑ سے نکل چکی ہیں, اور وہ مر تو رہی ہیں لیکن بات مان نہیں رہی. ایک بار جنجو کو اگلے ولاگ تک اجازت دیں. اللہ حافظ.